बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरमा आफ्ताब इकबाल बानो साहिबा, नाज़रीन कराम, जो हमारे आज के प्रोग्राम की मेहमान है, एक मारूफ शख्सियत है और यकीनन मुल्क में भी है। वो इसलिए कि इन्होंने रेडियो पाकिस्तान में माशाअल्लाह कितने बरस बानो साहिबा? जी, मैंने रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद हेडक्वार्टर्स में 33 इयर्स। जी, अच्छा, वो तो इनका हो गया प्रोफेशन। ये बात बड़ी ही काबिल तारीफ है। और आज जबकि आज वुमेन डे भी है, औरतों का आलमी दिन, ख़वातीन का आलमी दिन, तो मुझे ये कहते हुए बड़ा अच्छा लग रहा है, बहुत फ़ख्र महसूस हो रहा है कि इनका एक पैशन था सियाहत का। अब ख़वातीन के लिए मर्द हज़रात तो माशाअल्लाह खामख़ा में सफ़र करते रहते हैं, लेकिन ख़वातीन के लिए दुनिया के मुल्कों का सफ़र करना एक बहुत मुश्किल जाँसल काम है। और लेकिन ये अपने इस प्रोफेशन के साथ ये दुनिया की सियाहत पे भी निकल जाती थी। और कभी उज़्बेकिस्तान, कभी रशिया, कभी स्पेन और न जाने कहाँ-कहाँ। सफ़रनामे अमूमन बताते हैं किसी मुल्क का रकबा क्या है, आबादी कितनी है, इसका दारुल खिलाफा कौन-सा है, कितनी कौमें इसमें बसती हैं। इस तरह की मालूमात होती हैं। लोग वहाँ के अवाम के एहसासात, जज़्बात, उनके तारीखी पस मंज़र, बैकग्राउंड, उसके ऊपर कोई इतनी तवज्जो नहीं देते। लेकिन मोहतरमा के सफ़रनामों में ये बात बहुत ख़ुसूसी तौर पे जो भी लोग पढ़ते हैं महसूस करते हैं कि वो न सिर्फ ये कि वहाँ के लोगों के साथ चलते हुए अपने पढ़ने वालों को भी साथ लेके चलते हैं। आप ये नहीं कि आप अपने ड्राइंग रूम में अपनी कुर्सी, अपने काउच पे बैठे इनका सफ़रनामा पढ़ रहे हैं, जब बल्कि आपको लगता है कि आप इनके साथ-साथ चल रहे हैं। और फिर वहाँ के लोगों के से बात करते हुए हर वक़्त इनके ज़हन पे अपने वतन के मसाइल और अपने वतन की तरक्की या अपने वतन की जो मुश्किलात हैं, वो उनका मुकाबला होता है, उनका तकाबुल होता है। तो बाज़ औक़ात मुश्किल होता है किताब को हासिल करना। लेकिन ये है कि अखबारात के कॉलम में भी उनकी अक़सात छपती रहती है। ये स्पेन के बारे में, ये अपने पाकिस्तान में अपने शहर पेशावर के बारे में, जिससे कि इनकी मोहब्बत अपने शहर से मिसाली है। और फिर अपने रेडियो की जो जितना इन्होंने अरसा गुजारा और वहाँ बहुत तारीखी प्रोग्राम किए, बहुत यादगार प्रोग्राम किए, उनकी कहानी है। फिर एक और बहुत बड़ी बात जिसके लिए मैंने इनसे दरख्वास्त की थी कि मैं सिर्फ आपके साथ माँ बोली के मौजू पे, कौमी उर्दू हमारी कौमी ज़बान है और न जाने उसको उसका दर्जा जो मिलना चाहिए कब मिलेगा। अभी तो पाकिस्तान को पाकिस्तान के नाम का दर्जा 75 सालों में नहीं मिला, तो हम ज़बान की बात क्या करें। लेकिन इन्होंने माँ बोली इनकी हिंद को है, जो कि पेशावर की अक्सरियत के लोगों की ज़बान थी। अब नहीं, क्योंकि बेशुमार हिंद को बोलने वाले तो मुल्क छोड़ के हमारे पड़ोसी मुल्क में जा चुके हैं। लेकिन बहरहाल इन्होंने एक स्कॉलेस्टिक किताब लिखी, हिंद को आओ हिंद को ज़बान सीखने आ, आइए हिंद को ज़बान सीखते हैं। और ये किताब भी निसाब में शामिल होने के लिए है, सूबों के निसाब में, जैसे कि पंजाबी के बारे में, सिंधी के बारे में, सराइकी बलूची के बारे में आजकल तहरीक है और लोग चाहते हैं कि अपने बच्चों को इब्तदाई तालीम इन ज़बानों में दें। बहरहाल ये भी इनकी बहुत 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 मेहनत से लिखी गई ये किताब है। इनकी जो नई किताब है, ये मेरे पास है किताब, किस्सा खानी का कत्लेआम। किताब क्या है नाज़रीन कराम, एक तहकीकी मकाला है। यानी मैं पढ़ते हुए ये महसूस कर रहा था कि आपकी जितनी भी किताबें मैंने पहले पढ़ी हैं, तकरीबन सभी मेरे पास हैं, इसमें बिल्कुल आप मुख्तलिफ नजर आती है। मैंने तहरीक पाकिस्तान के हवाले से, जो 1857 से लोग कहते हैं शुरू हुई, और फिर एक ऐसा पहलू उसका जो अम्मावी के दो बेटों मौलाना मोहम्मद अली जौहर और शौकत अली, उनका जिक्र सरसरी तौर पे होता है,
لیکن اگر آپ اس تحقیقی کتاب کو، اس تحقیقی مقالے کو پڑھیں گے تو آپ کو علم ہوگا کہ تحریک پاکستان، ہندوستان کی آزادی کی تحریک یقیناً 1857 میں شروع ہوئی، لیکن تحریک پاکستان کی ابتدا مولانا محمد علی جوہر کر چکے تھے، اور وہی ایسا بیج انہوں نے بویا کہ وہ آہستہ آہستہ ایک تناور درخت بنا، اور مسلم لیگ کی تشکیل ہوئی، اور پھر قائد اعظم رحمۃ اللہ اور علامہ اقبال رحمۃ اللہ، ان کی کوششوں سے ہمیں ایک ملک نصیب ہوا۔ وہ اس کتاب کو پڑھیں، بہت محنت کی گئی ہے، بہت محنت کی گئی ہے، اور بہت سے کرونیکلز کا، جرنلز کا مطالعہ کرنے کے بعد محترمہ نے لکھا ہے۔ میں سوچتا ہوں کہ بہت مشکل کام یہ کہ یہ کیسے آپ نے یہ کس کام میں آپ نے ہاتھ ڈالا، مجھے یہ بتائیں۔ السلام علیکم اپنے سامعین کو اور اپنے جو دیکھنے والے ہیں اس پروگرام کے، بہت شکریہ انجم صاحب، آپ نے مجھے دعوت دی، اور خصوصی طور پہ اس کتاب کے حوالے سے، یہ میرے پاس بھی کتاب ہے، تو آپ نے میری پہلی کتابوں کا بھی ذکر کیا جو اس میں زیادہ تر سفر نامے شامل ہیں، اور ریڈیو براڈ کاسٹنگ بذات خود لکھنے پڑھنے کا ایک شعبہ ہے۔ جی اسی سلسلے میں نے ہزاروں شاید اسکرپٹ لکھے ہوں گے، لیکن بدقسمتی سے میں ان کو کسی کو سنبھال نہیں سکی، وہ خود بخود لائبریریوں میں چلے جاتے ہیں۔ لیکن میں نے باقاعدہ لکھنا جو تھا وہ 2008 سے شروع کیا کتابوں کی صورت میں۔ سب سے جی پہلے میری کتاب لینڈڈ امیگرینٹ تھی جو کینیڈا کے بارے میں، تو لوگوں کو بڑا پسند آئی۔ پھر میں نے تقریباً کوئی 12 کتابیں لکھی، اس میں 2-3 ہند کو میری اپنی ماں بولی جو آپ نے ذکر کیا اس کی بھی کتابیں ہیں، اور زیادہ تر میں نے سفر نامے لکھے۔ بالکل آپ نے صحیح کہا، سیاحت جو ہے میرا بڑا شوق ہے، بڑا مہنگا شوق ہے، اور خواتین کے لیے تو بہت مشکل شوق۔ جی اور پھر خواتین تو آپ کو پتا ہے کہ جب سیاحت پہ جاتی ہیں تو وہ تو شاپنگ کرتی ہیں، کھانے ڈھونڈتی ہیں، نئے نئے کپڑے پہنتی ہیں، ان کے باکسز بھرے ہوتے تھے نا، ہر روز ایک نیا جوڑا۔ لیکن میرا بس ذہن کام کر رہا ہوتا ہے نا، یہ نہیں کہ میں خاص طور سے سمجھتی ہوں کہ اب میں جا کے ڈائری لکھوں گی یا میں کوئی کتاب لکھوں گی، بس میرے مشاہدات ہیں اپنے، میں ارد گرد ہر طرف نظر رکھتی ہوں کوئی کیا کر رہا ہے، ایون ہمارے اپنے گروپ میں لوگوں کی عادات کیا ہیں۔ تو لیکن یہ کتاب جو ہے یہ بھی اگین پشاور کے بارے میں ہے، پشاور کا ایک بہت بڑا، پشاور کی تاریخ کا ایک بہت بڑا واقعہ۔ جس طرح وہ کہتے ہیں نا کہ کچھ قبرستانوں کی دیکھ بھال نہ کی جائے اور اس پہ گرد و غبار اور مٹی اور دھول، اور آہستہ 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 مٹیوں کے پہاڑ بن جاتے ہیں اور وہ قبریں کہیں کھو جاتی ہیں۔ بالکل یہ پشاور کا تقریباً یہ اب 2030 میں اس واقعے کو 100 سال ہو جائیں گے، 100 ایئرز۔ جس طرح کہ میں نے اپنے پیش لفظ میں بھی لکھا کہ ہمارے کسی نصاب میں، کالج کے، اسکول کے، کہیں بھی اس واقعے کا ذکر نہیں ہے، اور کہیں بھی نہیں بتایا گیا کہ قصہ خانی میں ہزاروں لوگوں کو گولیوں کا نشانہ بنایا گیا، جس طرح جلیاں والا باغ ہے۔ جلیاں والا باغ کے ساتھ آپ اس کی مناسبت کر سکتے ہیں، لیکن چونکہ یہ بالکل گردآلود واقعہ تھا، اس کے بارے میں اچھے اچھے لوگوں کو نہیں پتا تھا۔ آپ نے میری کتاب میں ایک تبصرہ موجود ہے، عتیق صدیقی صاحب ادھر امریکہ میں ہی رہتے ہیں، کالمسٹ ہیں اور بڑے مشہور مصنف ہیں اور بڑے لائق فائق آدمی۔ انہوں نے مجھے کہا کہ میں نے ان کو اسکرپٹ بھیجا تھا کہ اپنا انالیسس مجھے دیں، تو انہوں نے مجھے کہا کہ آفتاب، میں خود پشاوری ہوں، مدت میری گزر گئی ہے اس کی سخانی سے گزرتے ہوئے، شاپنگ کرتے ہوئے، خرید و فروخت کرتے ہوئے، اس یادگار کو جو ٹوٹی پھوٹی گردآلود پڑی ہوئی ہے اس کو تو میں نے ہزاروں دفعہ دیکھا ہے، بھی مجھے احساس نہیں ہوا میں کتنے شہیدوں کا لہو شامل ہے۔ جی، یہ چوک یادگار، کہنے کی بات یہ ہے کہ یہ ایک
छुपा हुआ, एक गुमा हुआ, एक खोया हुआ वाकया था। तो मैंने इस पे एक 2 दफ़ा कॉलम लिखा। थोड़ा-सा मुझे पता चला तो मैंने कॉलम लिखा और मेरे हाथ एक किताब लगी फ्रंटियर ट्रेजेडी, अल्लाह बख्श यूसुफ़ी साहब की। उनके जी, बेटे अभी हयात हैं और उन्होंने उनका उस किताब का उर्दू तर्जमा किया है सानेहाए सरहद के नाम से। जी, तो मैंने जब वो किताब उनकी तो एक रिपोर्ट है, फ्रंटियर ट्रेजेडी में उस वाक़ये की एक रिपोर्ट है, लेकिन वाक़या क्या है, वो मुझे तजस्सुस में फिर तकरीबन 2016 से लेके 2020 तक मैंने इस पे काम किया। क्योंकि ये तारीख़ी वाक़या था और मैं नहीं चाहती थी कि कोई पहलू ऐसा तिश्ना रह जाए कि कल को कोई दानिश्वर उठ के मेरी इस किताब पे उँगली उठाए और कहे कि ये क्या तुमने लिखा है, ये तो गलत बात लिखी है। इस चीज़ को साबित करने के लिए और कुछ आर्टिकल्स गूगल पे मैंने देखे जो कि कुछ ऐसे लोगों ने लिखे थे जिन्होंने गलत अ, बयानी की हुई थी, तो उस चीज़ को दुरुस्त करने के लिए बड़ा ज़रूरी था कि इस किताब को लिखा जाए क्योंकि इससे पहले इस वाक़ये के ऊपर मुकम्मल तौर पे इस हवाले से नहीं लिखा गया कि ये वाक़या ही वो वाक़या है किस्सा खानी का कत्लेआम जो आगे चल के पाकिस्तान बनने का मूजब बना। जी, और बिल्कुल। अल्लामा इक़बाल ने कायदे-आज़म रहमतुल्लाह अलैह की तवज्जो इस तरफ दिलाई कि पहले तो हम चाहते थे कि शमाल मगरबी सरहदी सूबा हम ले लें मुसलमानों के लिए, बलूचिस्तान और सिंध का कुछ इलाका ले लें, जी, लेकिन अब हमें नहीं चाहिए, हमें एक मुल्क चाहिए। तो उनके ख़ुतूत इतने दर्दनाक हैं जो उन्होंने कायदे-आज़म को लिखे हैं, कायदे-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह को, जिनमें वो बड़े दर्द और कर्ब से गुज़रते हैं और अल्फ़ाज़ लिखते हैं कि हमें एक मुल्क चाहिए। क्योंकि बाद में फिर हिंदू-मुस्लिम फ़सादात शुरू करवा दिए गए थे, बर्बरियत की इंतहा थी, वही लोग जो कि हमसाए थे, एक-दूसरे के साथ मिलते थे, जुलते थे, दोस्तियाँ थीं, रिश्ते थे, सब कुछ था। उनको फिर ऐसा भी फ़सादों में मुब्तला किया अंग्रेज़ों ने डिवाइड एंड रूल के उसूल के ऊपर जी हाँ, कि वो एक-दूसरे के जानी दुश्मन हो गए। तो मेरा इस किताब लिखने का यही मकसद था कि मैं इब्तिदा करूँ और फिर तारीख़ के स्टूडेंट आगे बढ़ें और इस वाक़ये को मज़ीद खंगालें। और जिस तरह जलियांवाला बाग के सानहे के ऊपर मलका एलिज़ाबेथ ने आके माफ़ी माँगी। मलका एलिज़ाबेथ ने हिंदुस्तान का दौरे पे उन्होंने पता होता है इन लोगों 1930 की ये तस्वीर है, जी, जबकि बिल्कुल। फ़ौजी बरतानिया की फ़ौज उन नहत्ते निहत्ते मुसलमानों को, पेशावरियों को मारने के लिए, कत्लेआम करने के लिए आगे बढ़ रही थी। क्योंकि वो बड़ी बहादुर, शेरदिल लोगों का सूबा था और एक उनको पंजाब से बड़ा खौफ आता था। जी, पंजाब बहुत बड़ा था और उन दिनों जलियांवाला बाग जब हुआ तो महात्मा गांधी भी साउथ अफ्रीका से आ गए थे और 1857 का जैसे आपने ज़िक्र किया तो वो अंग्रेज डर गए थे, कहीं भी 2 लोग भी खड़े हो जाते तो वो उनको खौफ आता था कि ये हमारे खिलाफ साजिश कर रहे हैं। और रोलेट एक्ट इसीलिए बनाया था कि बल्कि उसको क्राइम एक्ट भी कहा जाता है कि दहशत कोई भी यानी किसी को भी आप अरेस्ट कर सकते हैं, गिरफ्तार कर सकते हैं, दहशतगर्दी का मुकदमा उस पे दायर कर सकते हैं, बगैर कोई ट्रायल किए उसको सज़ा सुना सकते हैं। तो वो आपने जिस तरह फरमाया कि उस बाग में तो एक फेस्टिवल था, कैटल हॉर्स एंड कैटल शो जिनमें अक्सरियत सिखों की थी। कर्नल वैसे डायर है जी, जिसके हुक्म से और उसका जी, असलहा खत्म हो गया था, वरना जी, वो कहता जी, था कि कोई एक बंदा भी जिंदा ना बचता। जिसको लेकिन उधम उसको सिंह ने बाद में मारा, कोई 23-24 साल के बाद उसको कत्ल किया और उसने कहा कि मुझे इसका कोई अफसोस नहीं, मुझे पता है कि मुझे मौत की सजा होगी। जी, और वो बिल्कुल। बड़ा बहादुर था
सिख था और इस तमाम जी, सिखों की अमवात हुई थी जी, और उधम सिंह भी उस जलियांवाला बाग में मौजूद था, उसके सामने ये सब कुछ हुआ। इस वाक़ये को कभी भी नहीं भूल। तकरीबन उसकी मौत के 3 महीने बाद जुलाई में उसको फांसी की सज़ा सुना। तमाम जो इंडिया के बड़े-बड़े लीडर थे, उन्होंने अफ़सोस का इज़हार किया था। महात्मा गांधी ने भी अफ़सोस का इज़हार किया था, लेकिन उन्होंने ये कहा था कि उसको ऐसा नहीं करना चाहिए था। तो इसमें भी बिल्कुल जलियांवाला बाग की तरह के 2 कैदियों को पकड़ना था और वो बनते-बनते जुलूस बन गया और फिर उस जुलूस पे गोली चला दी और फिर लाशों को गाड़ियों तले रोन डाला और उसके बाद जो रज़ाकार लाशें उठाने आए अपने मुसलमान बहन-भाइयों की, तो उन पे भी गोलियाँ चलाई, उनको भी कत्ल कर दिया। तो यानी एक सफ़ाकाना किस्म का जी, बर्बरियत का ये कैसा वाक़या था, जो मैंने शुरू में कहा कि ये मनो मिट्टी तले दबा हुआ था। किसी ने भी ये या ख़्याल नहीं आया या इसमें काम बहुत ज़्यादा था या जुर्रत नहीं की कि वो इस वाक़ये पे किताब लिखता। कोई एक नॉवेल मैंने ज़रूर पढ़ा था, जो इसका वाक़ये को लेकर एक नॉवेल लिखा गया था। लेकिन मैं समझती हूँ कि एक ऐसा डॉक्यूमेंटेड वाक़या जो कि हज़ारों लोगों की शहादत पर मबनी है, हज़ारों घर उजड़ गए थे और फिर लाशों को छुपा दिया गया था। एक नावल से हमें लगता है एक ऐसी कहानी जो झूठी है, एक कहानी जो बनाई गई है। वो नावल मैंने पढ़ा था, लेकिन मुझे अपील इसलिए नहीं किया कि मैंने कहा ये एक कर्ज़ है अपने आबाओ-अजदाद का हमारे ऊपर कि हम उसको डॉक्यूमेंट करें। डॉक्यूमेंटेशन की सूरत में हम उसको किताब की शक्ल में लाएँ और उसको बताएँ कि हमारे आबाओ-अजदाद ने कितनी कुर्बानियाँ दी हैं आज़ादी की खातिर। तो मैंने कोशिश की है और पज़ीराई भी मिली है। बिल्कुल, ये बड़ा अहम वाक़या है और यही मैं दोबारा कह रही हूँ कि ये खोया हुआ और छुपा हुआ और जानबूझकर पीछे हटाया गया वाक़या था जी, और मेरे ख़्याल में ये मेरी पहली किताब है। इसके ऊपर कभी किताब नहीं लिखी और मैंने जी, बड़ी रिसर्च की, 4-5 साल तक रिसर्च की। मौलाना शौकत अली की कैदख़ाने में जी हाँ, ज़िंदगी, जी, मौलाना मोहम्मद अली जौहर की कैदख़ाने में ज़िंदगी, बेअम्मा की बहादुरी, उनकी 2 बेटियाँ जवान फ़ौत हो गईं मिली, और कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की जद्दोजहद, उनकी साथी जितने थे, अल्लामा इक़बाल की शायरी और इतने नाम हैं और जो हिंदुस्तान के लीडर हैं वो भी, मैं समझती हूँ उनका ज़िक्र ना करना मुतासिब होगा कि उन्होंने भी बेशुमार कोशिशें की, जिस तरह जलियांवाला बाग में उन्होंने भी अपने लोगों की लाशें उठाई। खिलाफत तहरीक चली, तुर्की वर्ल्ड वार 1 जो थी पहली जंग अज़ीम में तुर्की को एक तरह से ऐसे शिकस्त हुई कि वो सिर्फ़ अपना मुल्क ही बचा सके। जी, इसी तरह फिर यूरोप जो था मायाशी तौर पे बहुत कमज़ोर हो गया और सब कॉन्टिनेंट की सारी मज़दूर और दौलत और वो उन्होंने लूटी और फिर आगे ये चल के ये वाक़या जब ये वाक़या हुआ तो हाउस ऑफ कॉमन में इसकी आवाज़ आई। मैंने अपनी किताब में जी, सबूत के साथ पेश किया है। बाकायदा जो कांग्रेस के लोग थे, जो उनके असेंबली के लोग थे, उन्होंने इस वाक़ये पे क्वेश्चन किए। उन्होंने उसके बदले में गोलमेज़ कॉन्फ्रेंसेस रख ली। ये वाक़या वो वाक़या है कि जिसके नतीजे में गोलमेज़ कॉन्फ्रेंसेस हुई 1932 में, 1933 में, 1931 में। तो ये 1930 में वाक़या होता है और गोलमेज़ कॉन्फ्रेंसेस होती जी, है। कायदे-आज़म हयात थे उस वक़्त इवन मौलाना मोहम्मद अली जौहर हयात थे और उन्होंने एक कॉन्फ्रेंस में शिरकत की थी, लेकिन दूसरी कॉन्फ्रेंस में वो शरीक नहीं हो सके थे। तो फिर ये गोलमेज़ कॉन्फ्रेंसेस आगे चल के फिर पाकिस्तान बनने का एक बहुत बड़ा सबब बनी। बरतानिया के लॉर्ड्स ने और बादशाहों ने ये एडमिट किया कि हाँ मुसलमानों के लिए दो कौमी नज़रिए की बुनियाद पे अलहदा वतन होना ज़रूरी है। बिल्कुल, अच्छा, हालाँकि लॉर्ड माउंटबेटन को बाद में जब वो तक़सीम करके गया था,
تو سب سے زیادہ اس کو برا بھلا کہا گیا اسمبلی میں، اور ونسٹن چرچل نے بھی اس کو بہت برا بھلا کہا کہ تم نے کیوں ہندوستان کو تقسیم کیا، ہندوستان تو ہماری ملکیت تھا۔ جی لیکن ان میں کچھ دانشور بھی لوگ تھے جن کو پتا تھا کہ اب ہم زیادہ دیر تک ہندوستان پہ حکومت نہیں کنٹرول کر سکیں، جی ہاں تو بڑا ضروری تھا کہ اس واقعے کو کھنگالا جائے اور شروع سے بتایا جائے کہ انگریز کس طریقے سے سب کانٹیننٹ میں آئے، ان کے کیا کیا ظلم و ستم تھے، چھوٹے موٹے، جیسے اس میں کچھ واقعات ہیں کہ 5 منٹ کے اندر کہتے تھے کہ دکانیں بند کر دو، اور دکاندار بھاگ جاتے تھے۔ یہ میں صوبہ سرحد کی بات کر رہی ہوں، کیونکہ 5 منٹ میں وہ دکان بند نہیں کر سکتے تھے، تو دکان بند نہ کرنے کا مطلب ہے کہ اب آپ کو مار دیا جائے۔ جائے گا جی اسی طرح اگر کوئی فیملی والے تھے، بیوی بچوں والے تھے، اور وہ رات کو تھوڑی دیر سے گھر آئے تو اتنی سخت سزا تھی کہ گلی میں پوری رات گزارنی پڑتی تھی۔ یعنی میں کہتی ہوں کہ پاکستان کو بنانا، پاکستان کو حاصل کرنا ہمارے آباء و اجداد کا کتنی بڑی قربانیاں، لیکن ہم کتنی آسانی سے بھول گئے ہیں، کس قدر آسانی سے بھول گئے ہیں کہ پاکستان کس طرح بنا، کتنے لاکھوں لوگوں نے قربانیاں دیں، پھر تقسیم کے وقت جو لوگوں نے ریلیں کاٹی گئیں اور لوگ مہاجرین کے کیمپوں میں رہے، اور بڑے بڑے امیر اور نوابین جو تھے وہ انہوں نے کس طرح بربادی کی زندگی گزاری۔ ہم تو کہہ ہی نہیں سکتے نا کہ ہم نے پاکستان کے لیے کچھ کیا ہے، اگر کہہ سکتے ہیں تو یہ لوگ کہہ سکتے ہیں جنہوں نے اپنے پیاروں کی لاشیں اٹھائیں، جنہوں نے ابتر ترین حالات میں زندگیاں گزاری۔ ہمیں تو پلیٹ میں پاکستان ملا نا، اور پھر جس نے بنایا، جس نے ہمیں پلیٹ میں لا کے دیا، ہم نے اس کے ساتھ کیا سلوک، اس کی بہن کے ساتھ کیا سلوک کیا، ان تمام لوگوں کے ساتھ لیاقت علی خان کو مار دیا، اور پھر اس کے بعد اور جدوجہد جاری ہے، اور مجھے امید ہے جس طرح قائد اعظم محمد علی جناح نے بے شمار قربانیاں دیں اور بہت تگ و دو کی، بہت کوشش، یعنی الفاظ مان پڑ جاتا، اتنا امیر کبیر آدمی، اتنا ہائیلی کوالیفائڈ آدمی جس نے اپنی ازدواجی زندگی کو خراب۔ بڑا اچھا لگا ہے کہ میں نے یہ کتاب لکھی ہے، اور شاید اگلے آنے والے تاریخ کے طالب علم جو ہیں وہ اس کو پڑھیں اور اس کو کسی اور اینگل سے ریسرچ کریں، اور اس پہ اور بھی لکھیں، اور ہمارے آباء و اجداد کی قربانیاں جو ہیں وہ سامنے آئیں، اور مجھے اس پہ بڑا فخر ہے۔ میں آپ کی شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے بلایا اس کتاب جی کے حوالے سے۔ کیونکہ یہ ایک مختلف انداز میں لکھی ہوئی تحقیقی کتاب ہے، تو میں چاہتا تھا اس کا تعارف ضرور ہو۔ یقیناً ہے آپ کی کتاب بہت جگہوں پہ گئی ہے، پڑھی گئی ہے، لیکن دیکھیں کئی حقائق ایسے ہیں، بلکہ یہ رواج ہے دنیا کا، یہ رواج ہے کہ وہ بہت سالوں کے بعد لوگوں کو ان کا علم ہوتا ہے، ان کا پتہ چلتا ہے۔ تو اگر ہمیں کسی سچائی کا پتہ ہے اور اگر کسی نے اس کی طرف توجہ نہیں دلائی، تو جو لوگ ایسی باتوں کی طرف توجہ دلاتے ہیں، ہمیں چاہیے کہ انہیں ہم نہ صرف ان کی پذیرائی کریں، ان کی حوصلہ افزائی کریں، بلکہ لوگوں کو بتانے کی کوشش کریں۔ تو بس میرا مقصد یہی تھا۔ میں نے جب آپ کی بہت یہ کتاب شکریہ۔ پڑھی تو میرا مقصد یہی تھا کہ یقیناً یہ کوئی ناول فکشن یا جیسے قوم عادی ہو چکی ہے، تو بالکل، میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے یہ وقت دیا۔ کتاب کی تقریب پذیرائی تھی عباسین آرٹس ہاں کونسل پشاور میں، اچھا جی، تو پھر اسلام آباد میں بھی ہوئی، اور بڑی دانشور اور انٹلیکچوئل لوگ تھے۔ میں ڈاکٹر نذیر تبسم پشاور کے بڑے جی، یہ میری اشک، اور یہ جو میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں یہ عتیق صدیقی ہیں یہ جنہوں نے اس صدیقی صاحب کتاب کا ماشاء انالیسس کیا ہے۔ جی، اللہ۔ جی تو مجھے وہاں عباسین آرٹس کونسل میں بھی ایک ڈاکٹر نے کہا، بلکہ مائکرو فون پہ کہا کہ اگر آپ اس کو رجسٹر کروا لیتی تو آپ کو ڈاکٹریٹ کی ڈگری ملتی۔ جب تو بالکل میں، وہ جو میں ہاں نے تحقیقی جی، مقالہ کہا ہے بالکل نا، آپ کی طرح جی وہ اسی تناظر سے میں نے کچھ باتیں جو ہیں
وہ دل اور روح سے لکھی جاتی ہیں اور ان کے لیے کسی ڈگری کا ہونا ضروری نہیں ہے. جی بالکل. تو میں جی، تو بس میں نے کوشش کی اپنے آباء و اجداد کو خراج تحسین پیش تحسین کرنے کے پیش لیے. کرنے کی، اور اس میں آپ کامیاب رہی. بہت اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلندی فرمائے، آمین اور انہوں نے جو آمین. قربانیاں دی ہیں ظاہر اللہ کے حضور تو قبول ہوئی ہے. ہم یقین بد نصیب کریں ہیں، ہم انجم بد نصیب بھائی ہیں کہ کے آج تک ان کی صحیح قدر افزائی نہیں کر سکے، ان کے ہاں، کہے اوپر چل نہیں سکے، عمل نہیں کر سکے. میں نے جب سے یہ کتاب لکھی ہے نا، میری ہر نماز میں ان لوگوں کے لیے مغفرت کی دعا ہوتی ہے. جی اس سے پہلے بالکل. کبھی بھی نہیں تھی کیونکہ میں جانتی ہی نہیں تھی. جانتے تو ہیں. پاکستان بنانے والے اور پاکستان کی حفاظت کرنے والے اور پاکستان کی خاطر شہادتیں قبول کرنے والے بہادر لوگوں کے لیے میرے نماز میں بہت دعائیں ہوتی ہیں. تو میرے خیال میں اللہ تعالیٰ مجھ سے یہ کام کروانا چاہتا تھا جی شاید. بالکل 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 آپ سے کروانا چاہتا اللہ تھا، کی مرضی ہے. وگرنہ اتنے سالوں میں بے شمار لکھنے والے ہوگی. پہلے ہم ناظرین کا شکریہ ادا کریں جی. کہ ہم نے جو حاضرین کچھ کہا. ناظرین سامعین کا بہت شکریہ. آمین آپ کا کا بہت شکریہ. شکریہ. نہیں ایسی کوئی بات نہیں، آپ ایسی نے شکریہ مجھے کی اس بات نہیں، قابل بس ایسے سمجھا. ہی ایک چھوٹی سی کوشش ہے. اور ہاں، بہت بڑی کوشش ہے آپ جی کی. کوئی نہیں. ہم، تو میں اپنے پروگرام کا آپ کو پتا ہے اختتام وہ نعرے سے کرتا ہوں، پاکستان زندہ باد کے نعرے سے. تو میں پاکستان کہوں گا، آپ نے میرے ساتھ زندہ باد کہا. پاکستان زندہ باد. زندہ باد. خدا حافظ. خدا حافظ.